I was raped by the former Interior Minister Rahman Malik. That's right. I'll say it again. I was raped by the then Interior Minister Rahman Malik. I was physically manhandled by the Federal Health Minister Makhdoom Shahbudin and the Prime Minister Yusuf Gilani while he was staying at the President's house. I will be happy to go into more detail with the appropriate, neutral, investigative journalists. I have already इस्लामाबाद में मुकीम अमरीकी शहरी स्नेथिया डेरिची ने पाकिस्तान पीपल पार्टी के कुछ सीनियर रहनुमाओं पर रेप और दस्तराजी का इल्ज़ाम लगाया है। इससे कबल वो पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और पीपल पार्टी के साबिक़ चेयरमैन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से संगीन नोयत के इल्ज़ामात लगा चुकी हैं। ताहम पीपल पार्टी ने तमाम इल्ज़ामात की सख्ती से मज़म्मत करते हुए स्नेथिया डेरिची को जल्द अज जल्द मुल्क बदर करने की दरख्वास्त की है। स्नेथिया डेरिची को 9 जून को इस्लामाबाद की एक मकामी अदालत के जस्टिस ऑफ पीस के सामने पेश होने का हुक्म जारी किया गया था, जबकि उनके हमरा FIA, साइबर क्राइम और पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन PTI के हुकाम को भी पेश होने का हुक्म दिया गया है। जब किसी इलाके का SHO किसी के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करने से इनकार करता है तो फिर मकामी अदालत के जस्टिस ऑफ पीस से रजू किया जाता है। ताहम सिंध में हुक्मरान जमात होने के बावजूद पीपल पार्टी ने अब तक कहीं भी स्नेथिया के ख़िलाफ़ कोई मुकदमा दर्ज नहीं करवाया। गुज़श्ता रात सोशल मीडिया पर अपने एक वीडियो बयान में स्नेथिया डेरिची ने पीपल पार्टी के रहनुमा और साबिक़ वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक पर रेप करने का इल्ज़ाम लगाया है। इसके अलावा उन्होंने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और साबिक़ वज़ीर सेहत मखदूम शहाबुद्दीन पर भी दस्तराजी के इल्ज़ामात आयद किए हैं। स्नेथिया डेरिची के इल्ज़ामात के हवाले से इंडिपेंडेंट उर्दू ने पीपल पार्टी के रहनुमाओं से उनका मौक़िफ़ जानने की कोशिश की। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने इंडिपेंडेंट उर्दू को बताया कि 5 माह कबल स्नेथिया से उनकी ज़िंदगी में पहली बार मुलाकात हुई है। इस्लामाबाद में एक सफारतकार के घर पर होने वाली इस मुलाकात में अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक़ सफ़ीर जलील अब्बासी जिलानी भी मौजूद थे। इस दिन स्नेथिया से मेरी 1 by 1 मुलाकात नहीं हुई। मुलाकात में काफ़ी लोग मौजूद थे। इनका मज़ीद कहना था कि जिस दौरान वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के ओहदे पर फाइज़ थे, इनकी स्नेथिया डेरिची से कोई मुलाकात नहीं हुई। गुज़श्ता रोज़ बरतानी सहाफ़ी स्नेथिया डेरिची ने अपने ट्वीट में बिलावल ज़रदारी और डेविड जेम्स के नाजायज़ रिश्ते पर पर्दा उठाया है और PP क़यादत से सवाल किया है कि आखिर डेविड जेम्स और बिलावल का ऐसा क्या रिश्ता है जिसकी बुनियाद पर डेविड जेम्स कई सालों से बिलावल हाउस में बिलावल के साथ रिहाइश पजीर है। पाकिस्तान पीपल पार्टी की क़यादत ने खातून सहाफ़ी को जवाब देने के बजाय उन्हें एजेंट करार दिया है। साथ ही स्नेथिया के ख़िलाफ़ ISI को एक ख़त भी लिखा है जिसमें स्नेथिया डेरिची के ख़िलाफ़ कार्रवाई का मुतालबा किया गया है। न सिर्फ यही कि बिलावल भुट्टो डेविड जेम्स के रिश्ते से पर्दा उठाया गया, बल्कि खातून सहाफ़ी स्नेथिया डेरिची ने मीडिया पर हाजी सनाउल्लाह बनने वाले PP के सईद गनी को भी चैलेंज देते हुए कहा है कि 2008 के असासे और उप के असासे कौम के सामने ले आओ। सईद गनी के वालिद मोहतरम के बारे में जिस सईद गनी शहीद कहते हैं, स्नेथिया डेरिची का कहना था कि सईद गनी का वालिद मोहतरम मशहूर ज़माना चर्च डीलर था और इसी धंधे में मारे गए थे। लेकिन मजाल हो जो सईद गनी ने किसी एक सवाल भी स्नेथिया डेरिची को जवाब दिया हो। इस सूरत-ए-हाल को देखते हुए PP के शाज़िया मरी की बड़ी बहन आज मैदान में आ गई हैं। स्नेथिया को दबाने और इसे गैर मुल्की शहरी कहकर चुप कराने की कोशिश की, जिसके जवाब में स्नेथिया ने मुराद अली शाह शाज़िया मरी की शादी का इंकशाफ करते हुए उन दोनों की शादी की दावत न मिलने पर नाराज़गी का इजहार भी किया है। इसके बाद पाकिस्तान पीपल पार्टी की तरफ से सहर कामरान का जवाबी ट्वीट आया, जिस पर स्नेथिया ने सहर कामरान को इसकी मुलाकात याद दिलाई। सहर कामरान पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल जद्दा से 1,70,000 रियाल की करप्शन की वजह से निकाली गई थी। स्नेथिया ने अखबार का वो टुकड़ा जिसमें इस खबर की तफसील थी वो पोस्ट किया और सहर कामरान को टैग किया, जिसके बाद शाज़िया मरी की बहन और सहर कामरान भाग गए। मैं ख़ुद सहर कामरान के साथ स्कूल में मिला था। मुझे वो दिन याद है जब इससे स्कूल से निकाला गया था। निकालने के बाद वो पाकिस्तान चली गई। कुछ अरसे बाद पीपल पार्टी ने इसे सेनेटर लगा दिया। स्नेथिया के सामने जो भी पाकिस्तान पीपल पार्टी वाला आता है पर्चे उड़ा कर रख देती है। आज ट्विटर पर टॉप ट्रेंडिंग चल रहा है। असम्बली के फ्लोर से लेकर TV टॉक शोज़ तक हर दलील ख़त्म होने पर मुराद सईद पर गलीज़ कीचड़ उछालने वाला आज मुंह छुपाए फिर रहे हैं।
سنیتھیا ریچی ڈائز نے حیات کیس کی طرف مہم اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ بینظیر نے اپنے گارڈز کے ذریعے ایک ماڈل کا ریپ کروایا جس میں پاکستان پیپل پارٹی توے پر جا بیٹھی ہے۔ 2015 میں ذوالفقار مرزا بھی ان حقائق سے پردہ اٹھایا ہے، تب بھی معاملہ دبا دیا گیا ہے۔ 27 نومبر 1991 کی اندھیری رات میں بینظیر بھٹو کے ڈرائز کو مشہور ماڈل وینا حیات کے گھر ڈکیتی ہوئی، جس میں اس ماڈل اور ڈریس ڈیزائنر کے ساتھ گینگ ریپ کیا گیا، جس کی ذمہ دار بینظیر تھی۔ بینظیر کی اس ناراضگی کی وجہ سے اس کا زرداری سے ہونے والا مشاکنہ تھا، اور جب بینظیر کو اس چڑھتے عشق کی داستان کا علم ہوا تو اس نے اپنے گارڈز کے ذریعے یہ ڈکیتی اور ریپ کروایا، اور اس کا پورا الزام اس ماڈل کے ہمسائے اور کراچی کے مشہور بدنام زمانہ سابق ڈی ایس پی عرفان اللہ مروت پر لگوا دیا۔ عرفان اللہ ان دنوں پیپل پارٹی کے مسلح دہشت گرد تنظیم اور ذوالفقار کے خلاف آپریشن لیڈر کر رہا تھا اور ایک بے ایمان آدمی تھا، اور یوں بینظیر کا اس کیس میں ایسے ہی نام سامنے نہ آ سکا جس طرح نقیب اللہ قتل کیس میں زرداری کا نام سامنے نہیں آ سکا، لیکن بعد میں عرفان اللہ مروت کو پیپل پارٹی میں شامل کر کے کیمپسنٹ کر دیا گیا تھا۔ ایک دوسرے ٹویٹ میں جب سنیتھیا گوری نے جب شازیہ مری اور مراد علی شاہ کی خفیہ شادی میں انویسٹیگیشن نہ ملنے کا شکوہ شازیہ مری کی بڑی بہن سے کیا، جو اسے دبانے اور اسے غیر ملکی شہری کہہ کر چپ کرانے کی کوشش میں سامنے لائی گئی تھی، لیکن کے جواب میں سنیتھیا نے جواباً شادی کی دعوت نہ ملنے پر خفگی کا اظہار کر ڈالا۔ اس کے بعد پیپل پارٹی کی طرف سے سینیٹر سخر کامران میدان میں آئی اور سنیتھیا گوری کو جوابی ٹویٹ کیا، لیکن گوری بھی کہاں ٹلنے والی تھی۔ اس نے سحر کامران کو یاد دلا دیا کہ جب وہ پاکستان انٹرنیشنل اسکول جدہ سے 1,70,000 ریال کی کرپشن کی وجہ سے نکالی گئی تھی، وہ اخبار ابھی بھی اس کے پاس محفوظ ہے، اور اخبار کی وہ خبر سحر کامران کو ٹیگ کر دی، جس کے بعد شازیہ مری کی بہن اور سینیٹر صاحبہ نہ جانے کس خود میں جا چھپے۔ لگتا ہے سنیتھیا نے پیپل پارٹی کے کرپشن پر پی ایچ ڈی کی ڈگری لے رکھی ہے، اسی لیے جیالو جاگتے رہو، پھر نہ کہنا کہ خبر نہ ہوئی۔ اس کے مقابلے میں سینیٹر رحمان ملک نے ٹویٹ کیا، محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے خلاف نازیبا الزامات لگانے پر میں نے بطور چیئرمین سینیٹ قائمہ کمیٹی داخلہ نوٹس لیا ہے۔ نوٹس کے رد عمل پر مجھ پر نازیبا من گھڑت اور جھوٹے الزامات لگائے گئے ہیں۔ محترمہ شہید کے دفاع اور حکومت کے خلاف سخت بیانات بطور کمیٹی چیئرمین سخت اقدامات لینے پر میری کردار کشی شروع کی گئی ہے۔ حکومت کے خلاف سخت بیانات پر مجھے قید کرنے اور قتل کرنے کی دھمکیاں بھی ملی ہیں۔ اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈوں سے ڈرنے والا آدمی نہیں ہوں، ماضی میں موت کا سیل بھی دیکھ چکا ہوں۔ ناظرین، یہ تھی وہ مکمل سٹوری جو کہ آپ کو بتائی، جس نے سنیتھیا ریچی نے پاکستان پیپل پارٹی کے خلاف ساری سٹوری جو ہے ہمیں بیان کر دی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے خبر رہنے کے لیے پبلک آئی ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔